दोस्तों, पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के नामवर अदाकार वहीद मुराद बरसगीर के मकबूल तरीन और बाअसर अदाकारों में से एक समझे जाते हैं। फिल्मों में उनके अरूज के दौर को पाकिस्तानी फिल्म की तारीख का एक सुनहरा दौर कहा जाता है, जब वहीद मुराद करोड़ों लोगों के दिलों पर राज किया करते थे। यूं तो पाकिस्तानी सिनेमा स्क्रीन के लेजेंड वहीद मुराद को हमसे बिछड़े तकरीबन 40 साल के करीब होने लगे हैं, लेकिन उनके मदाहों की तरफ से वहीद मुराद की सालगिरह मनाने की रवायत आज भी कायम है और लोग उन्हें याद रखे हुए हैं। अदाकार सदाकार वहीद मुराद 1960 की दहाई में फिल्म इंडस्ट्री में एक तूफान की तरह आए और पूरी तरह से फिल्मी सनत पर छा गए। उन्होंने फिल्मों में अपनी जानदार अदाकारी, मकालमे की अदायगी और दिलकश इजहार से कामयाबियों की इंतहा को छू लिया, जबकि उनकी मसूर कुन शख्सियत और बालों के स्टाइल ने उन्हें नौजवान नस्ल का मकबूल तरीन हीरो बना दिया। ये उनकी जात का सहर था कि वो मदाहों में चॉकलेटी हीरो पुकारे जाने लगे। दोस्तों, वहीद मुराद 1938 को सियालकोट में निसार मुराद के यहाँ पैदा हुए। आप अपने वालिद की इकलौती औलाद थे, यानी कि आपका ना कोई भाई था ना बहनें थीं। आपके वालिद फिल्म प्रोड्यूसर थे और फिल्म तकसीमकार भी थे। दोस्तों, वहीद मुराद ने कराची के एक सनतकार इब्राहिम मेकर की बेटी सलमा से 1964 में पसंद की शादी की थी। वहीद मुराद के सलमा मुराद से एक बेटी आलिया और एक बेटा आदिल है, जबकि एक बेटी उनकी और थी जो एक और उनकी बेटी थी जो कि छोटी उम्र में ही इंतकाल कर गई थी, लेकिन वहीद मुराद की तस्वीर में उन्हें देखा जा सकता है। अदाकार सदाकार वहीद मुराद ने SM आर्ट्स कॉलेज से ग्रेजुएशन करने के बाद कराची यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी अदब में मास्टर की डिग्री ली और अपने वालिद के फिल्मी बैनर के तले पहली फिल्म इंसान बदलता है से अपने फिल्मी सफर का आगाज किया और उन्होंने पाकिस्तानी फिल्म औलाद में पहली दफा अदाकारी करके पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में बतौर एक्टर अपने फनी सफर का आगाज किया था। फिल्म हीरा पत्थर के हदायतकार उनके बचपन के दोस्त परवेज मलिक थे। इस फिल्म पर उन्हें निगार अवार्ड भी मिला था। 1966 में वहीद मुराद की एक फिल्म रिलीज हुई। फिल्म का नाम था इरमान। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 75 हफ्ते लगी रही, यानी कि 1.5 साल से भी ज्यादा अरसा तक वो सिनेमा में लगी रही और इस फिल्म ने साबका तमाम रिकॉर्ड्स को तोड़ डाला। और इस फिल्म की कहानी एक तालीम याफ्ता हीरो और एक यतीम गरीब लड़की की मोहब्बत की कहानी पर मुश्तमिल थी। फिल्म के गाने कोको को रीना, अकेले ना जाना ऐसे यादगार गाने बने जो आज भी मकबूल हैं। दोस्तों, वहीद मुराद ने एक अपना फिल्म आर्ट्स के नाम से एक अदारा भी बनाया, जिसके रुकन नामवर हदायतकार परवेज मलिक, सुहेल रैना, अहमद रुश्दी, मसरूर अनवर और ज़ेबा थीं। फिल्म आर्ट्स के बैनर तले 1964 से 1968 तक फिल्म अरमान, एहसान, दोराहा, जहां तुम वहां हम जैसी सुपरहिट फिल्में बनाई गईं। 1960 से 1983 तक उन्होंने अपने 23 साल फिल्मी कैरियर में बतौर अदाकार 124 फिल्मों में काम किया, जिनमें से उनकी 2 फिल्में हीरो 1985 में और जलजला 1987 में उनकी वफात के बाद रिलीज हुई। अदाकार वहीद मुराद ने बतौर प्रोड्यूसर 32 अवार्ड्स हासिल किए। अब बात करते हैं कि अदाकार वहीद मुराद पर ज़वाल कैसे आया और किन चीज़ों को वो समझ नहीं पाए। 270 की दहाई ने वहीद मुराद को अकेले कर दिया, क्योंकि वो तमाम बड़े फनकारों के लिए खतरे की घंटी बन चुके थे और तमाम फनकार उनकी शोहरत से जलन महसूस करते थे। यही वजह थी उनके साथ बेहतरीन हीरोइन का रोल करने वाली निशो, शबनम, ज़ेबा वगैरह ने उनके साथ काम करने से इनकार कर दिया था। मोहम्मद अली ने जब ज़ेबा से शादी की तो उसके बाद उन्होंने मना कर दिया कि आप वहीद मुराद का जो तरीकाकार है रोमांस का फिल्मों में वो ठीक नहीं है, इसलिए आप उनके साथ काम नहीं करेंगे। ये भी बताता जाऊं, वहीद मुराद को अदाकारी की तरफ लाने वाली ज़ेबा ही थी, वरना वो तो बाहसियत प्रोड्यूसर फिल्म इंडस्ट्री में काम कर रहे थे। वहीद मुराद फिल्म इंडस्ट्री में इतने अकेले हुए कि प्रोड्यूसर हदायतकार उन्हें हीरो की जगह सपोर्टिंग रोल देने से भी कतराते थे।
حالات کا مقابلہ نہ کر سکے اور انہی حالات میں ان کی وائف سلمہ مراد انہیں چھوڑ کر امریکہ میں جا سیٹل ہوئیں۔ ایک دفعہ آپ لاہور سے کراچی ایئرپورٹ پر پہنچے تو وہاں پر موجود ایک فلم پروڈیوسر اور ڈائریکٹر سے آپ کا آمنا سامنا ہوا۔ آپ مالی طور پر اتنے تنگ ہو گئے تھے کہ آپ نے اس ڈائریکٹر اور پروڈیوسر سے کہا کہ کیا آپ جوید شیخ کے باپ کا رول مجھے دے سکیں گے کسی فلم میں؟ تو میں کر لوں گا۔ یعنی وہ اکنامیکلی کافی ویک تھے، کمزور ہو چکے تھے۔ اداکارہ شبنم کو روبن گوش نے منع کر دیا کہ وہ ان کے ساتھ کام نہیں کریں گی۔ اس طرح شبنم بھی وحید مراد کے علاوہ دوسرے تمام اداکاروں کے ساتھ کام کرتی رہیں، جن میں ندیم سرفرست تھے۔ سن 83 کے شروع میں ہی ان کا ایک کار ایکسیڈنٹ بھی ہو گیا، جس کی وجہ سے ان کے چہرے پر زخم آ گیا اور اس وجہ سے بھی ڈائریکٹر انہیں اپنی فلموں میں نہیں لے رہے تھے۔ پھر انہوں نے چہرے کی سرجری بھی کروائی۔ اداکارہ بابرہ کے مطابق فلم ہیرو جو ان کی اپنی پروڈکشن میں بنی تھی، اس کی شوٹنگ کے دوران وہ اتنے کمزور ہو چکے تھے کہ وہ چلتے چلتے اچانک اپنا بیلنس نہ رکھ سکے اور ان کا سانس پھولنے لگا اور وہ گر پڑے۔ تب انہیں سٹاف نے سنبھالا اور انہیں ٹریٹمنٹ کے لیے ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے۔ دیکھیں، جب مشکل وقت آتا ہے تو آپ کے اپنے دوست بھی آپ کا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ پاکستان فلم انڈسٹری میں ان کے بچپن کے دوست ہدایت کار پرویز ملک کا ایک بڑا نام ہے، لیکن جب وحید مراد پر زوال آیا تو انہوں نے بھی انہیں اپنی فلموں میں کاسٹ کرنے سے انکار کر دیا یا کتراتے رہے۔ دوسری طرف ان کی وائف جب امریکہ میں جا کر سیٹل ہو گئی تو وہ اپنے بچوں سے بھی دور ہو گئے۔ ان تمام حالات کا وہ مقابلہ نہ کر سکے اور الکوہل اور سگریٹ کا استعمال کرنے لگے اور ڈپریشن میں چلے گئے۔ ایسے حالات میں پشتو فلموں کے اداکار بدر منیر، ایسے حالات میں پشتو فلموں کے مشہور و معروف ماضی کے اداکار بدر منیر نے جب ایک پشتو فلم بنائی تو وحید مراد کو کاسٹ کر لیا۔ اس طرح حالات سے مجبور ہو کر وحید مراد کو پشتو فلموں میں بھی کام کرنا پڑا۔ دوستو، یہ بھی بتاتا جاؤں کہ اداکارہ شبنم کو بھی بنگلہ دیش سے وحید مراد ہی پاکستان لے کے آئے تھے اور انہیں اپنی ہی پروڈکشن کے تحت بننے والی فلم سمندر میں پہلی دفعہ ویسٹ پاکستان میں انٹروڈیوس کروایا تھا۔ جیسے میں بتا چکا ہوں، ان کی وائف تو امریکہ میں جا کر سیٹل ہو گئی، تو پاکستان ٹیلی ویژن اور انڈین فلم انڈسٹری کی اداکارہ انیتا ایوب کی والدہ آپ کی بہن بنی ہوئی تھی اور انہوں نے ہی آپ کو سنبھالا دیا۔ آپ ان کے گھر میں ہی رہتے تھے۔ 23 نومبر 1983 کو وہ انیتا ایوب کی والدہ کے گھر گئے اور وہاں پر جا کر کمرے میں اندر سے کنڈی لگا کر سو گئے۔ صبح انیتا ایوب کی والدہ نے محسوس کیا کہ وہ اٹھے نہیں۔ جب انہوں نے دروازہ کھٹکایا تو انہوں نے دروازہ نہیں کھولا۔ تب انہوں نے نوکروں کی مدد سے دروازے کو توڑا۔ جب دیکھا تو اندر وحید مراد آدھے بیڈ پر آدھے نیچے گرے ہوئے تھے۔ شاید ان کو ہارٹ اٹیک آ گیا تھا اور ان کے منہ میں پان بھی تھا۔ اداکار وحید مراد کو اپنے والد کے پہلو میں وحید گلبرگ قبرستان میں، جو کہ علی زیب روڈ لاہور میں واقع ہے، وہاں پر دفنایا گیا تھا۔ ان کی ڈیتھ کے اوپر انڈین مشہور و معروف اداکار رجیش کھنہ نے بھی کہا تھا کہ میں نے ان کی ہر فلم دیکھی ہے، وہ ایک عظیم اداکار تھے۔ سچ کہتے ہیں کہ دوستوں کا اس وقت پتہ چلتا ہے جب آپ پر ہر عروج کو زوال ہے۔ اس لیے فنکاروں کو چاہیے کہ جب وہ عروج پر ہوتے ہیں تو اپنے سائیڈ بزنس کی طرف بھی آئیں، تاکہ جب ان پر زوال آتا ہے تو وہ اس کے سارے اکنامیکلی طور پر مضبوط رہیں۔ آخر پر ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ وحید مراد کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔